अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। आज इस सीरीज का ये हमारा आखिरी सिलसिला है। अल्हम्दुलिल्लाह इस सिलसिले में खुलफाए राशिदीन का जिक्र खैर हुआ, मरहलावार सहाबा इकराम और फिर अहले बैत अतहार का जिक्र खैर हुआ, पंजतन पाक का जिक्र हुआ और हमने तफसील के साथ वाक़या करबला को डिस्कस किया। वाक़या करबला के असबाब क्या थे, सफर करबला क्यों हुआ और करबला के मैदान पे कैसे कुर्बानी की दास्तान रकम की गई, किस तरह अपनी जानों के नजराने पेश किए गए और किस तरह इमाम अली मकाम, इमाम अर्श मकाम, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत हुई। आज का जो प्रोग्राम है वो दरअसल करबला के बाद के वाक़यात पर मुश्तमिल है और बिलखुसूस हम जानेंगे कि करबला के इस अजीम वाक़े से हमें पैगाम क्या मिलता है, पैगाम करबला क्या है। सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद आपके सरे अनवर को जब तने मुबारक से अलग किया गया तो उसके बाद क्या माजरे पेश आए, क्या हालात पेश आए। कमाल की शख्सियत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि आपकी पैदाइश भी करामत, आपकी जिंदगी में बहुत सारी करामतों का ज़हूर हुआ। खुद मैदान करबला में शहादत से पहले इमाम हुसैन की चंद करामात का ज़हूर हुआ जो हमने पिछले सिलसिले में सुनी। मगर सरे अनवर भी सुभान अल्लाह ऐसा बाकरामत था कि जब आपके सरे अनवर को लेकर 11 मुहर्रमुल हराम को कूफे पहुंचाया गया तो शोहदाए करबला के मुबारक सर उनसे पहले वहां पहुंच चुके थे। इमाम अली मकाम के सरे अनवर को लेकर खौली बिन यजीद जो था वो मरदूद रात के वक्त कूफा पहुंचा। कसरे अमारत यानी जो गवर्नर हाउस था उसका दरवाजा बंद हो चुका था, तो उसने क्या किया कि वो सरे अनवर लेकर अपने घर आ गया और जब सरे अनवर को बेअदबी से उसने जमीन पर रख दिया और एक बड़ा बर्तन उस पर उलट कर रख दिया और अपनी ज़ौजा से कहता है कि तुम्हारे लिए जमाने भर की दौलत लाया हूं, देख हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सर तेरे घर पर पड़ा है। वो खातून बिगड़ कर बोली, तुझ पर खुदा की मार हो, लोग सीमो जर यानी मालो दौलत लाए और तू फर्जंदे रसूल का सर मुबारक लाया है। खुदा की कसम अब मैं तेरे साथ कभी ना रहूंगी। वो बीवी भी उससे दूर हो गई और ये कहकर अपने बिछौने से उठी, जिधर सरे अनवर मौजूद था उसके पास आकर बैठ गई। उसका बयान है, खुदा की कसम मैंने देखा कि एक नूर बराबर आसमान से उस बर्तन तक मिसले सुतून चमक रहा था और सफेद परिंदे उसके इर्द गिर्द मुंडला रहे थे। जब सुबह हुई तो खौली बिन यजीद मरदूद जो है उस सरे अनवर को इब्ने जियाद बदनिहात के पास ले गया। बहारों पर है आज आराइशें गुलजारे जन्नत की, बहारों पर है आज आराइशे गुलजारे जन्नत की, सवारी आने वाली है शहीदाने मोहब्बत की। दुनिया की मोहब्बत और मालो जर की हवस इंसान को किस कदर अंधा कर देती है, आखिरत के अंजाम से कैसे बेखबर कर देती है। बदबख्त खौली बिन यजीद ने दुनिया ही की मोहब्बत की वजह से मजलूम करबला का सरे अनवर तन से जुदा किया था, मगर चंद ही बरस के बाद इस दुनिया में ही उसका ऐसा खौफनाक अंजाम हुआ कि कलेजा कांप जाता है। चुनांचे चंद ही बरस के बाद मुख्तार सकफी ने कातिलीन इमाम हुसैन के खिलाफ जो इंतकामी कार्रवाई की, इस ज़िमन में सदरुल फाजिल मौलाना मोहम्मद सैयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुरादाबादी फरमाते हैं, मुख्तार ने हुक्म दिया कि करबला में जो शख्स यजीद के सिपह सालार अमर बिन साद का शरीक था वो जहां पाया जाए मार डाला जाए। यह हुक्म सुनकर कूफा के जफा शआर सूरमा बसरा भागना शुरू हुए। मुख्तार के लश्कर ने उनका ताकुब किया, जिसको जहां पाया उसको खत्म कर दिया, लाशें उनकी जला डाली। खौली बिन यजीद वो खबीस था कि जिसने इमाम हुसैन का सरे मुबारक तने अकदस से जुदा किया था। ये रूसिया भी मुख्तार के पास गिरफ्तार करके लाया गया। मुख्तार ने पहले उसके चारों हाथ पैर कटवाए, फिर सूली पर चढ़ाया और फिर उसे आग में झोंक दिया। इसी तरह लश्कर इब्ने साद के तमाम शरीरों को तरह तरह के अजाबों के साथ हलाक किया। 6000 कूफी जो इमाम अली मकाम के कत्ल में शरीक थे उनको मुख्तार ने तरह तरह के अजाबों के साथ हलाक किया। क्या खूब यूं समझिए कि एक नज़म है, एक जिसको कहें कि उन लोगों के अंजाम के बारे में अशआर हैं कि जब भी पढ़ते हैं उन जालिमों का अंजाम भी पता चलता है और यह भी पता चलता है कि जुल्म का अंजाम जो है वो आखिर ऐसा ही होता है। शायर लिखते हैं, ऐ इब्ने साद रे की हुकूमत तो क्या मिली, जुल्मों जफा की जल्द ही तुझको सजा मिली। ऐ शिमरे नाबकार शहीदों के खून की कैसी सजा तुझे अभी ए ना सजा मिली। ऐ तश्नगाने खूने जवानाने अहले बैत देखा कि तुमको जुल्म की कैसी सजा मिली। कुत्तों की तरह लाशें तुम्हारे सड़ा किए, घोड़े पे भी न गोर को तुम्हारी जा मिली। रुसवाए खल्क हो गए बर्बाद हो गए, मरदूद हो तुमको जिल्लते हर दो सरा मिली। तुमने उजाड़ा हजरते जहरा का बोस्तां, तुम खुद उजड़ गए, तुम्हें ये बद्दुआ मिली। दुनिया परस्तों दीन से मुंह मोड़ कर तुम्हें दुनिया मिली ना, ऐशो तरब की हवा मिली। आखिर दिखाया रंग शहीदों के खून ने, सर कट गए अमाना तुम्हें एक जरा मिली। पाई है क्या नईम उन्होंने अभी सजा, देखेंगे वो जहीम में
जिस दम सजा मिली। अभी तो ये दुनिया की सजा है ना, अभी तो आखिरत की सजा उन्हें मिलनी बाकी है कि किस तरह इन जालिमों ने जुल्म किया। और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पूरे काफिले के साथ उन्होंने जो किया, ए मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, वो आपके सामने है। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला के सरे अनवर से बहुत सारी करामतों का नुज़ूल हुआ। सैयदना ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु ताला का बयान है कि जब यजीदियों ने हज़रत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन के सरे अनवर को नेज़े पर चढ़ाकर कूफे की गलियों में गश्त किया, उस वक्त मैं अपने मकान के बाला खाने पर था। जब सरे मुबारक मेरे सामने से गुजरा तो मैंने सुना कि सरे पाक से पारा 15 सूरह कहफ की आयत नंबर 9 की तिलावत हो रही थी और आप इस तरह तिलावत फरमा रहे थे, अम हसिब्ता अन्ना अस्हाबल कहफ़ वररक़ीम कानू मिन आयातिना अजबा। क्या तुम्हें मालूम हुआ कि पहाड़ की खौ यानी गार और जंगल के किनारे वाले हमारी एक अजीब निशानी थे। इसी तरह एक दूसरे बुजुर्ग ने फरमाया कि जब यजीदियों ने सरे मुबारक को नेज़े से उतार कर इब्ने ज़ियाद के महल में दाखिल किया तो आपके मुकद्दस होंठ हिल रहे थे और ज़बान मुबारक पर पारा 13 सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 42 की तिलावत जारी थी। वला तहसबन्नल्लाह गाफिलन अम्मा यअमलु ज़ालिमून। तर्जुमा, और हरगिज़ अल्लाह अज़्ज़ा वजल को बेखबर ना जानना जालिमों के काम से। अल्लाहु अकबर। इबादत हो तो ऐसी हो, तिलावत हो तो ऐसी हो, सरे शब्बीर तो नेज़े पे भी कुरान सुनाता है। उन जालिमों ने ये सब देख भी रहे थे मगर आंखों पर कैसा पर्दा था। हमारे साथ माशाल्लाह सिलसिले में मुबल्लिग दावत इस्लामी असद मदरी भाई भी होते हैं। असद भाई, यजीद के उस काफिले ने जो जुल्म ढाया, मगर उसके बाद उन लोगों ने जो गुनाहों का बाजार गर्म किया, हरमैन तैयबैन की जो ये समझे कि अदब को पामाल किया, मैं चाहूंगा उस बारे में भी नाज़रीन को बताया जाए कि रीजन क्या था। इमाम हुसैन जो बैत नहीं कर रहे थे वो देख रहे थे कि अगर इसके हाथ में कंट्रोल आ गया तो दीन का नक्शा ही बदल जाएगा। बिल्कुल यही था, और फिर प्रैक्टिकली भी यजीद ने अपने अमल से भी इस बात का इजहार किया। अल्लाहु अकबर। और बड़े दिलखराश वाक़यात हैं कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु चूंकि यजीद के सामने सबसे बड़ी हडल थी कि जब तक ये हैं उस वक्त तक मैं गोया खुल के खेल नहीं सकूंगा। तो जब आपकी शहादत हो गई तो फिर यजीद ने कब्जा तो कर ही लिया था, उसके बाद भी इसने मजालिम किए, वो बड़े बड़े ही दिलखराश हैं। यजीद ने सबसे पहले तो अपने ये कूफा, शाम और यहाँ के इलाकों पर तसल्लुत कायम किया, लोगों को डराया धमकाया। माज़अल्लाह इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जब सरे अक़दस वहाँ पर दारुल इमारत में पहुँचा तो इसने माज़अल्लाह खुशियों का सामान किया, गाने बजाए, बाजे बजाए। और इसलिए भी उलमा ने फरमाया कि देखिए इन दिनों के अंदर भी ये ढोल तमाशे करना जो है ये ज़िदियों का जो है वो काम है। नेक मुसलमान जो है इससे हमेशा से दूर हैं और ज़ाहिर है कि ये मौका भी नहीं है इस तरह के काम करने का, फजूलियात करने का। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत के बाद अब इसने यहाँ पर खुलेआम शराब की इजाज़त दे दी, माज़अल्लाह बहन भाई के निकाह को जायज़ करार दे दिया। और इसने इतनी, यानी कि जो हम सोचे वो कम है, क्योंकि इसने तो सल्तनत पर कब्जा ही इसीलिए किया था और ये तो चाहता ही ये था। और फिर इसने यहाँ से बढ़कर अब इसके दिलो दिमाग में ये बात थी कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तो शहादत हो गई, लेकिन अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर, अब्दुल्लाह इब्न उमर और दीगर अकाबिर सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान अभी भी मक्के में और मदीने में बड़ी तादाद में मौजूद थे। तो इसके जुल्म को तसल्ली ना हुई और इसने फिर एक लश्कर जो है यहाँ से माज़अल्लाह मदीना मुनव्वरा पर चढ़ाई के लिए रवाना किया। जब ये लश्कर वहाँ पर पहुँचा तो अहले मदीना के साथ इन्होंने बड़ा क़िताल किया और चंद दिनों के अंदर माज़अल्लाह हज़ारों मुसलमानों को शहीद किया, जिसमें एक बड़ी तादाद सहाबा किराम की थी, एक बड़ी तादाद जो है वो तबा ताबाइन और ताबाइन की थी। और इतना माज़अल्लाह इसने वहाँ पर जुल्म ढाया कि मस्जिद नबवी शरीफ में कई दिन तक जमात के साथ नमाज अदा ना हो सकी। और इस बदबख्त ने, इसके जो लश्करी थे, जो बदबख्त थे, उन्होंने माज़अल्लाह मस्जिद नबवी शरीफ की हुर्मत पामाल की। ताबई बुजुर्ग जो हैं उन्होंने अपने आप को गोया के पागल जाहिर करके चुप के उन्होंने मस्जिद में चंद दिन गुजारे, लेकिन यजीदी ने उनको भी पकड़ा और फिर उनको बाहर कर दिया। सईद बिन मुसय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। तो बड़े कर्ब के अंदर अहले मदीना ने ये दिन गुजारे। सहाबा कराम और जितने भी ख़वातीन थी इस्लाम की वो अपने घरों में मुक़य्यद हो गए। हालांकि कई हदीसें हैं कि अहले मदीना को जो खौफ ज़दा करे उसके लिए लानत का तज़किरा है। अहले मदीना से जो क़िताल करे अल्लाह पाक की रहमत से वो दूर हो। और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कई हदीसें बिलखुसूस इस मौजू पर हैं कि जो अहले मदीना के साथ बुराई करे। कोई भी मुसलमान है दुनिया में, जुल्म तो जुल्म है, बुराई तो बुराई है, लेकिन बिलखुसूस अहले मदीना के साथ जो करे उसकी बदबख्ती का तज़किरा है। तो यजीद ने अपने ज़िम्मे में इस बदबख्ती को भी जो है वो सब करवाया। बहरहाल यहाँ पर इन्होंने जो भी करना था किया। फिर यहाँ से ये लश्कर जो है वो मक्का मुकरमा की तरफ रवाना हुआ। अहले मक्का एक तरह से शहर के अंदर जो है वो मुक़य्यद हो गए। उन्होंने लड़ाई की और ज़बरदस्त लड़ाई की और 2 माह तक तारीख में लिखा है कि मक्का पाक इन्होंने घेरे रखा और ये मंजनीक़ें अपने साथ लेकर गए थे। माज़अल्लाह जबल अबू कुबैस पर इन्होंने मंजनीक लगाकर वहाँ से
काबतुल्लाह शरीफ और हतीम काबा के अंदर अल्लाह पथराव किया, आग के गोले जो है वो कपास के साथ और दीगर कपड़ों के साथ बनाकर ये फेंकते थे, और इतनी शदीद इन्होंने गोलाबारी की कि काबतुल्लाह शरीफ का माज़अल्लाह गिलाफ तक जो है वो जल गया। और वो मेंढा जो सैयदना इस्माइल ज़बीहुल्लाह अला नबीना व अलैहि सलातो वसलाम के फिदिये में सैकड़ों बरस पहले जो है वो कुर्बान हुआ था, उसके जो सींग थे वो तबर्रुक के तौर पर काबतुल्लाह शरीफ पर रखे हुए थे, उस गोलाबारी के अंदर वो भी जल गए। इवन के काबतुल्लाह शरीफ के मादला छत जो है वो नीचे तशरीफ ले आई। यानी कि हम क्या सोचें, क्या तसव्वुर करें, यानी कि मुसलमान जो है जब ये सुनता है तो आम मस्जिद सैकड़ों हजारों किलोमीटर दूर किसी जंगल के अंदर एक आम मुसलमान की बनाई हुई मस्जिद, उसकी इतनी ताजीम होती है कि बंदा जूता पहन के अंदर दाखिल नहीं हो सकता, कोई जानवर अंदर नजर आ जाए तो झुर्री आ जाती है कि ये क्या हो गया। और ये वो मस्जिदें हैं कि जो जमीन पर सबसे अजीम तरीन मस्जिदें हैं। काबतुल्लाह शरीफ, मक्का मुकर्रमा, हरम पाक, मस्जिद नबवी, इसकी सादतें और अजमतें तो कितनी बयान करें, हम बयान नहीं कर सकते। लेकिन इस बदबख्त नहीं कि ये सब बयान करने का मकसद ये है कि यजीद जो है वो कितना बदबख्त आदमी था, और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद करके वो आखिर चाहता क्या था। तो उसने ये सब कुछ किया और मक्का मुकर्रमा का हिसार जारी था, यहाँ तक कि उसी दौरान यजीद के मरने की खबर आई तो अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने यजीदियों के सामने जाकर कहा कि अब तुम किस लिए लड़ते हो, तुम्हारा जो बड़ा था वो तो मर गया। अव्वल उन्होंने समझा कि शायद ये कोई चाल है, हमें दूर करना चाहते हैं, लेकिन फिर जब कुछ और लोगों ने आके खबर दी तो उनको यकीन हुआ, फिर उनका हौसला पस्त हुआ, और फिर अहले मक्का ने जब हमला किया तो यजीदी वहाँ से दफा हुए और इन्होंने सुख का सांस लिया। इस पूरे वाक़े के अंदर मक्के और मदीने के अंदर हजारों मुसलमानों को शहीद किया गया, जिसमें बड़ी तादाद सहाबा किराम की। यानी कि हम तसव्वुर तो करें कि एक सहाबी की शहादत उम्मत के लिए कितने बड़े नुकसान की, उनके दिलों में क्या क्या उलूम होंगे जो अपने साथ दुनिया से ले गए। करबला वाला जुल्म तो अपनी जगह, उसके बाद भी ये दास्तान पूरी सीरीज इतने सहाबा की शहादत। लेकिन देखिए जो आपने भी आयत पढ़ी, उलमाए किराम ने इसको बार बार बयान किया है कि तुम अल्लाह पाक को गाफिल न समझो जालिमों के अमल से, वो जो करते हैं अल्लाह पाक उसको खूब जानता है, उसकी तरफ से ढील होती है। फिर अब इनके हम अंजाम की तरफ जाते हैं, सद वाक़यात आपने बयान किए। तो यहाँ पर 3 साल और 7 माह का सिर्फ अरसा यजीद जिंदा, सिर्फ 3 साल 7 महीने। बंदा तसव्वुर करे कि इतनी बड़ी लानत का तौक अपने गले में डाला और क़यामत तक के लिए जो है इतनी बर्बादी और अपने लिए ये सारा सामान किया, लेकिन इसको उसने बरता कितना अरसा, सिर्फ 3 साल और 7 माह। और फिर इसकी जो मौत है वो भी बड़ी दर्दनाक है। मुख्तलिफ रिवायतें हैं, लेकिन शराब के नशे में और बुरी हालत के अंदर इसका बहुत बुरा अंजाम हुआ। और एक खबर के मुताबिक जो इसको किसी औरत के साथ कहीं पर जंगल में था, उसी ने इसको कत्ल किया, ये भी एक रिवायत है। वाला भी कोई नहीं था, कीड़े खा रहे थे, बड़ी मुश्किल से उसको जमीन में दाब कर बहुत बुरी हालत के अंदर इसका अंजाम हुआ। और 61 से लेकर 67 यानी कि यजीद तो 3 साल 7 माह के अंदर ही बर्बाद हो गया। और इस दौरान जो मुख्तार सकफी का भी तज़किरा हुआ, इसने 6000 तकरीबन जो यजीदी उनको मारा। और जो इब्ने ज़ियाद है वो 67 हिजरी में सिर्फ 6 साल के बाद मारा गया, जो गवर्नर था, कूफे का गवर्नर था। मुख्तार सकफी ने एक पूरा लश्कर बनाकर इसकी जो है वो मुकाबले के लिए भेजा। इसने कुछ जो है वो सामना किया, लेकिन ये मगलूब हुआ। और अल्लाह की कुदरत देखिए, सिर्फ 6 साल के बाद वही दरिया फुरात के किनारे प्यास की हालत में, और दिन भी 10 मुहर्रम का था जब इब्ने ज़ियाद कत्ल हुआ। और मुख्तार ने इसकी गर्दन काट कर वहीं पर रखवाई जहां पर इसने इमाम हुसैन की गर्दन, मुकाफात अमल देखी। और इब्ने साद का जो अंजाम हुआ, इब्ने साद जो है वो मुख्तार के साथ उसके पहले अच्छे ताल्लुकात थे। मुख्तार उस इलाके का गवर्नर बन गया था, तो मुख्तार ने ऐलान किया था कि मुझे खबर दो, मुझे बताओ कि कौन इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुकाबले पर उस दिन निकला था, मैं उसको एक एक करके चुन के मारूंगा। तो मुख्तार ने एक दिन ऐलान किया कि कल मैं उसको मारूंगा कि जिसकी खबर सुनकर मुसलमानों को बहुत खुशी होगी। एक शख्स करीब बैठा था, वो जानता था कि हो ना हो ये इब्ने साद के बारे में मुख्तार ने अब अपना इरादा जाहिर किया। तो उसने किसी तरह से इब्ने साद, वो कि जिसने सबसे पहले इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर पानी बंद किया था और सामना सिपह सालार था, तो इसने जाके खबर दी। तो इब्ने साद ने कहा कि नहीं, मुख्तार का इरादा किसी और के साथ होगा, मैं तो उसके साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। बहरहाल अगले दिन मुख्तार ने जो है वो अपने कोतवाल को भेजा और सिपाहियों को भेजा, उसको पकड़वा के लाए, उसका गला काटा और अपने पास रखा और उसको ढांप दिया। कुछ देर के बाद उसके बेटे को बुलवाया, इब्ने साद के बेटे को, और उसके सामने जो है वो उसने कपड़ा उठाया और कहा कि देखो ये कौन है। तो वो देख के हिल गया, उसने कहा ये तो मेरा बाप है। तो उसने कहा तेरा अंजाम भी तेरे बाप के साथ ही होगा। उसको भी कत्ल किया और दोनों के सरों को सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के एक शहजादे थे जिनका नाम मोहम्मद था, उनके पास भिजवाया। और मुख्तार ने कहा कि
یہ جو سر ہے ابن سعد کا یہ امام حسین کے بدلے میں ہے اور اس کے بیٹے کا سر علی اکبر کے بدلے میں. لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ اگر کائنات میں ہزاروں لوگوں کو مار دوں تب بھی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک ناخن اور ایک انگلی کے برابر بھی نہیں ہو سکتے. یہ اہل بیت سے بڑی محبت کرنے والا تھا تو اس نے اس طرح کے اپنے جذبات کا اظہار کیا. تو بہرحال ابن سعد کا انجام بھی ایسا ہوا. خولی کا آپ نے بیان کیا. اور جو شمر کا ایک اور بڑا کردار ہے, یہ وہ بدبخت ہے کہ جب ایک موقع پر جا کر صلحوں کی کوئی ترکیب بننے لگی تھی اور یہ ہو سکتا ہے واقعہ نہ ہوتا, لیکن یہ وہ بدبخت ہے جس نے ابن زیاد کے کان میں پھونک ماری اور کہا کہ تو یہ کیا کر رہا ہے, اگر نرمی برتے گا اور اس پر تو قابو نہیں پائے گا تو تیری حکومت اور یہ سب چلی جائے گی. تو شمر کو جب پتہ لگا کہ اب میری بھی باری آنے والی ہے تو یہ بھاگا اپنے ساتھیوں کے ساتھ. تو مختار کے لوگ بھی اس کے پیچھے بھاگے. بہرحال اس نے کہیں پر جا کر گاؤں کے اندر پناہ لی اور پناہ لینے کے بعد جو ہے 2-3 دن وہاں پہ رہا. لیکن مختار کے لوگ وہاں پر پہنچے, اس کو پکڑا رات کے اندھیرے میں اور اس کا سر تن سے جدا کیا اور اس کی لاش کو کتوں کے سامنے کھانے کے لیے چھوڑ دیا گیا. یعنی کہ یہ شمر کا اتنا برا حال ہوا. اور کچھ ایسے بھی تھے جو گوشہ نشینہ کا بہانہ کر کے چھپ گئے تھے. مختار نے کہا کہ اس دن تم گوشہ نشین کیوں نہیں ہوئے جس دن تم امام کے مقابلے میں آئے تھے, اب تمہیں گوشہ نشینی یاد آ رہی ہے. کسی کے اس نے اعضاء کٹوائے, کسی کو تڑپا کے مارا, ڈھونڈ کر اس نے جو ہے وہ تمام یزیدیوں کا جو ہے یہ باہر ودن 6 ایئر یعنی 61 سے 67 کے درمیان جو یہ سارے معاملات ہوئے اور یہ سارے یزیدی جو ہے یہ دنیا کی سزا ہے. جیسے بھی آپ نے بھی ذکر کیا مفتی نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ تعالی کے جو شعر کا مفہوم ہے کہ یہ تو وہ سزا ہے جو ان یزیدیوں کو دنیا میں دی گئی اور آخرت میں ان کے ساتھ کیا ہوگا وہ تو اللہ ہی منتقم ہے. ناظرین یہ وہ بات ہے جو سمجھنے والی ہے کہ جس سلطنت کے لیے, جس اقتدار کے لیے, جس مال و دولت کے لیے ظلم کی انتہا, یعنی ایسا ظلم جو 1400 سال ہو گئے امت بھول نہیں پا رہی اور بھول نہیں سکے گی. ہر سال ہی دل کو ایک عجیب سا رنج پہنچتا ہے, ایک عجیب سی تکلیف پہنچتی ہے کہ یہ کیوں کیا. اچھا پھر جس کے لیے کیا وہ کتنا عرصہ ان کے پاس رہا. کاش یہ تمام ظالم سمجھیں, تمام ظلم کرنے والے سمجھیں, تمام وہ لوگ جو اقتدار کے لالچ میں ہیں, جو مال کے لالچ میں, یا بعض اوقات شیطان اور اس کے جو وار ہوتے ہیں, نفس کے وار, ہوس ہوتی ہے, برے کام کی جو تمنا ہوتی ہے, اس میں سب کچھ کر گزرتے ہیں. بلکہ اب تو جو خبریں ہیں, مطلب وہ کئی باتیں تو ایسی ہیں جو میں چینل پہ بیان نہیں کر سکتا کہ اس لیول تک برائیاں ہو رہی ہیں کہ بندہ سوچ بھی نہیں سکتا. یعنی مطلب بے حیائی اور بدکاری کا لیول بھی سنا ہے کہ وہ اس لیول کا ہے, اور اس طرح کی ویڈیوز اور اس طرح کی ویب سائٹس اور اس طرح کی جناب یہ سب کی چیزیں ہو رہی ہیں اور لوگ اس کو اسی انداز سے انجوائے کر رہے ہیں اور اس میں غرق ہوتے جا رہے ہیں اور بڑھتے چلے جا رہے ہیں. یعنی پہلے تو ہم مرد و عورت کے معاملات سنتے تھے, اب تو اس سے آگے کے لیول کی باتیں ہیں. تو یہ سب جو کر رہے ہیں ان کو مرنا نہیں ہے, ان کو اللہ کی بارگاہ میں جواب نہیں دینا. آپ سوچیں نا کہ ان کے پاس تو سب کچھ آ گیا نا, لیکن کچھ بھی نہیں بچا, اور موت ہوئی تو کیسی عبرتناک موت کہ کسی کو کتوں کے آگے جس کو اس کی بوٹی ہو رہی ہے, تو کسی کو کیڑے کھا رہے ہیں, تو کسی کو دفن ہونے کی جگہ نہیں مل رہی. اور یہ مختار ثقفی کے محل میں جب ابن زیاد کا سر لایا گیا تو بتایا گیا تو اس میں ایک سانپ بھی آیا اور جو اس کے سر کے اندر داخل ہو گیا, اس کے نتھنوں میں داخل ہو گیا اور سب لوگ بھاگ گئے. یعنی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے سر سے تو تلاوت کی آواز آ رہی ہے, خوشبو کی لپیٹیں آ رہی ہیں, نور کی برسات ہو رہی ہے, اور اس کے سر کے اندر جو ہے وہ دنیا میں بھی سانپ داخل ہوا. تو ناظرین یہ سب باتیں بہت کچھ ہمیں بتا رہی ہیں, اور اللہ کرے کہ ان چیزوں سے ہم بچیں. کیا کہیں گے؟ بڑا ایک یعنی کہ اس واقعے کے اندر ایسا ٹویسٹ ہے. دیکھیں شہادت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اچھا اس سے تھوڑا پیچھے چلے جائیں. امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول, ٹھیک ہے, ان کا بیٹا یزید پلید بدنہاد نکلا. یہاں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوتی ہے. اچھا یزید کے مرنے کے بعد چند مہینے کے لیے اس کے بیٹے کو, اس کا نام بھی معاویہ تھا, اس کو جو ہے وہ امیر بنایا گیا. اچھا وہ بیمار رہا اور اس کی ایج بھی زیادہ نہیں تھی, لیکن وہ اہل بیت کرام کے ساتھ, صحابہ کرام کے ساتھ بڑی محبت کرنے والا تھا, اور وہ اپنے باپ جیسا نہیں تھا. یہاں تک لکھا ہے کہ اس کو کہا کہ تمہارا تو انتقال ہونے والا ہے, تم کسی اور کو اپنے جانشین بنا دو. تو اس نے کہا کہ جس تخت و تاج میں میں نے لذت محسوس نہیں کی تو میں کسی اور کی طرف کیوں کنورٹ کروں. یعنی کہ یزید کے والد حضرت امام معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یزید کا بیٹا بھی اس کا مخالف, یہ بیچ میں ایسا بدبخت نکلا اور کیسا ٹویسٹ آیا. اور پھر مختار کتنا زبردست اس نے ابتدا میں کام کیا, اور اتنا یعنی کہ جب یہ پڑھتے ہیں تو یہ بھی ایک ٹویسٹ ہے اس واقعے کے اندر کہ اچھا اتنا برا ان کا پھر انجام ہوا. اچھا ایک اور بات یہاں پر مختار کے انجام پر آخر میں کلام کریں گے. ایک اور بات یہاں پر ہمارے ناظرین کو ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ چند ہزار ہی تھے جو یزید کے ساتھ تھے, بقیہ ساری دنیا جہاں کہیں بھی مسلمان تھے, ایون کہ جیسے کہ ابتدا کے واقعات کے اندر ہم نے اور جانثاران کی جانثاری دیکھی, تو شہادت کے بعد بھی جب آپ کا سر اقدس ابن زیاد کے دربار میں رکھا ہوا تھا تو اس نے گستاخی کی, تو وہاں پر بھی ایک صحابی زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور اس کو خاموش کروایا. اور ایک اور جگہ پر بھی اس طرح کا واقعہ ہوا, تو ایک نابینا جو ہے وہاں پر موجود تھے, تو جب اس نے گستاخی کی تو انہوں نے اس کو بہت برا بھلا کہا. اس نے معاذ اللہ کہا کہ
یہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بڑی کمزور بات کہی تو اسے جب جواب دیا، حالانکہ نابینا تھے، تو ابن زیاد نے معاذ اللہ ان کو بھی شہید کروایا۔ جب یہ واقعات ہم پڑھتے ہیں تو دیکھیے اہل بیت کرام سے محبت کرنے والے وہاں بھی موجود تھے، لیکن ظاہر ہے کہ طاقت اس وقت ان کے پاس تھی، ریاست سے لڑنا آسان نہیں، تو وہ پھر آسان نہیں تھا، اور یہ سارے معاملات جو ہے وہ اچھا سر انور کی بات ہو رہی ناظرین، یقیناً جو اسد بھائی نے اشارہ کیا، اس پورے واقعے کا ایک اور عجب ٹوسٹ، اللہ تعالیٰ کی خفیہ تدبیر، مختار ثقفی جس نے کمال کا کام کیا، یزیدیوں سے ایسا عبرتناک جس کو کہتے ہیں نا بدلہ لیا کہ دل کو تھوڑی سی کہیں راحت محسوس ہوتی ہے کہ ان ظالموں کا یہی انجام ہونا چاہیے تھا۔ مگر مختار ثقفی کے ساتھ کیا ہوا اس پر بات ضرور کریں گے، مگر اس سے پہلے جیسے ہمارے اسد بھائی کہہ رہے تھے کہ سر انور سے امام علی مقام سے محبت کئی دلوں میں تھی، نہ صرف مسلمانوں کے دلوں میں تھی۔ آپ کو کچھ ایسے واقعات بھی سناتا ہوں کہ لوگوں کو ایمان ملا سر انور کی کرامت کی وجہ سے۔ ایک نصرانی، ٹھیک ہے، یعنی جو غیر مسلم ہوتے ہیں، راہب تھا، وہ اس نے سر انور کو دیکھا تو پوچھا کہ دیکھا کہ سر انور کو لے کر وہ لوگ کہیں جا رہے تھے، تو اس نے کہا کہ کیا تم لوگ ایک کام کر سکتے ہو کہ 10,000 اشرفیہ لے کر مجھے ایک رات کے لیے سر مجھے دے دو، میں اپنے پاس رکھنا چاہتا ہوں۔ تو لالچی پہلے ہی لالچی تھے، وہ تو پیسوں کی لالچ میں سب کر رہے تھے، تو ان فوجیوں نے کہا ٹھیک ہے ہم رات یہیں رک جاتے ہیں، آپ اپنے ساتھ لے جائیں۔ 10,000 اشرفیاں لی اور نصرانی راہب کے حوالے کر دیا، غیر مسلم، وہ اپنے گھر لے گیا، اس نے سر مبارک کو دھویا، خوشبو لگائی، رات بھر اپنی ران پر رکھے، دیکھتا رہا، تکتا رہا، اور وہ کہتا ہے کہ آسمان تک نور بلند ہو رہا ہے۔ راہب نے ساری رات وہ رو رو کر گزاری، صبح ہوئی تو اس نے اسلام قبول کیا، گرجا گھر اور جا کر اس نے اس کا مال بتا سب چھوڑ دیا، گرجا گھر بھی چھوڑ دیا، اپنی زندگی جو ہے وہ اہل بیت کی خدمت میں گزارنا شروع کر دی۔ یعنی امام حسین کی دیدار کی برکت سے، سر انور کی صحبت کی برکت سے غیر مسلم کو ایمان مل گیا، مگر یہ کیسے کلمہ گو تھے کہ لالچ ایسا غالب تھا کہ وہ امام حسین کو شہید کر کے خوشیاں منا رہے تھے۔ کیا خوبصورت شعر لکھا مولانا حسن رضا خان صاحب نے، دولت دیدار پائی پاک جانے بیچ کر، دولت دیدار پائی پاک جانے بیچ کر، کربلا میں خوب ہی چمکی دکان اہل بیت۔ یزیدیوں نے لشکر امام علی مقام اور ان کے خیموں سے جو درہم و دینار لوٹے تھے ناظرین، اور جو راہب سے لیے تھے، آپس میں تقسیم کر لیے، مگر جب تھیلیوں کے منہ کھولے، جب 3 تھیلیوں میں درہم و دینار رکھے تھے نا، تو وہ سب کے سب درہم و دینار ٹھیکریاں بنے ہوئے تھے، پتھر کے پیس بن گئے تھے، اور ان کی ایک طرف پارہ 13 سورہ ابراہیم کی ایک آیت لکھی ہوئی تھی، وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، یعنی ترجمہ، اور ہرگز اللہ عز و جل کو بے خبر نہ جاننا ظالموں کے کام سے، اور انہی پتھر کے حصے پر، پتھر کے ٹکڑوں پر۔ دوسری طرف پارہ 19 سورہ شعراء کی آیت نمبر 227 تحریر تھی، وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنقَلَبٍ يَنقَلِبُونَ، ترجمہ، اور اب جانا چاہتے ہیں ظالم کہ کس کروٹ پر پلٹا کھائیں گے۔ اللہ اکبر، یہ قدرت کی طرف سے ایک درس عبرت تھا کہ اے بدبختوں، جس مال و دولت کے لیے تم نے سب کچھ کیا تھا وہ بھی تمہارے ہاتھ میں نہ رہا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ناظرین، ایک بات سمجھنی ہے اس پورے واقعے سے کہ جب بھی مال و دولت، دنیا کی لالچ نے سر اٹھایا نا، تو بندے کے ہاتھ میں کچھ نہیں بچا۔ ایک حدیث پاک ہے، اور جب بھی اس کو پڑھیں تو جس کو کہتے ہیں نا کہ بندہ ہل کر رہ جاتا ہے، اور وہ حدیث پاک کیا ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ 2 بھوکے بھیڑیے بکریوں میں چھوڑ دیے جائیں، وہ اتنا نقصان نہیں پہنچاتے جتنا کہ مال مرتبے کا لالچ انسان کے دین کو نقصان پہنچاتا ہے۔ ابھی مثال کیسی ہے کہ بکریوں کا ریوڑ جا رہا اور 2 بھیڑیے بھوکے چھوڑ دے، وہ تو چیڑ پھاڑ کر کے رکھ دیں گے نا۔ ایمان کو اس طرح برباد کر دیتا ہے اگر انسان کے دل میں مال کی یا مرتبے کا لالچ ہو۔ اور آج یہ کتنا بڑا معاملہ ہے، لوگ خرچ کرتے ہیں، کہتے ہیں کس طرح شہرت مل جائے، مرتبہ مل جائے، اقتدار مل جائے، پھر خرچ وصول کر رہے ہوتے ہیں، ظالم کے ظلم کر کے لوگوں کی جیبوں سے نکال رہے ہو۔ تو کیا کرو گے؟ یہ کربلا کا یہ واقعہ بھی آپ کے لیے درس نہیں ہے؟ میرے مسلمان بھائی جو ان کاموں میں پڑے ہوئے ہیں، خدا را توبہ کیجیے۔ یہ یزیدی طریقہ ہے کہ دنیا کے اقتدار کے لیے، دنیا کے مال کے لیے لوگوں پر ظلم کیا جائے، لوگوں کی زمینیں دبا لیتے ہیں، لوگوں کے پیسے کھا جاتے ہیں، قتل کر دیتے ہیں، دھمکیاں دے رہے ہوتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں میرا کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکتا، یہ آپ کی بھول ہے۔ آج آپ کا کوئی بگاڑ نہیں سکتا، مگر ایک دن ہوگا جب ظالم کا گریبان ہوگا اور مظلوم کا ہاتھ ہوگا۔ اللہ مظلوم کے ساتھ ہے، اور ظالم کو ہمیشہ برباد ہوتے ہی دیکھا ہے۔ اگر یہاں برباد نہیں ہوا تو وہاں تو بربادی ہے ہی نا۔ آپ دیکھیں 3 سال 7 کتنے مہینے، 3 سال 7 ماہ، 4 سال بھی پورے نہیں ملے یزید کو، اور کیڑے کھا رہے ہیں اس کی لاش کو، جو امیر المومنین بننا چاہتا تھا، مسلمانوں کا خلیفہ بننا چاہتا تھا۔ کیا حال ہوا اس کا؟ کیا کہیں گے اسد بھائی؟ یہ حب جاہ اور مال جو ہے تباہ کر دیتے ہیں۔ جی بالکل ایسا ہی، اور اس کی مثالیں اگر ہم دیکھیں تو ان زمانوں میں بھی تھیں، آج کے زمانوں میں بھی ہیں، ہم آس پاس بھی اگر غور کریں، اصل میں جب طاقت اور مال یہ جب دونوں آ جاتی ہے نا، تو پھر بندے کے پاؤں زمین پہ لگنا بہت مشکل ہو جاتے ہیں۔ اللہ پاک جسے بچائے، ورنہ اتھارٹیٹیو جب بندہ ہو جاتا ہے تو پھر وہ سمجھتا ہے کہ شاید میں ہی سب کچھ۔ اور دیکھیں نا، انسان کی کیسی عجیب جبلت ہے کہ خدائی کا دعویٰ کر دیا، کتنوں نے کیا، نبوت کا دعویٰ کر دیا، کتنوں نے کیا، حالانکہ یہ سب جانتے ہیں کہ نہ ہم خدا ہیں نہ نبی ہیں، تو جھوٹے تو ان کو پتہ ہی ہے نا کہ ہم کیا ہیں۔ لیکن ان دونوں میں اگر ہم دیکھیں گے تو دولت اور اتھارٹی جب وہ ملتی ہے تو بندہ بڑھتا چلا جاتا ہے، اور پھر یہ نیور اینڈنگ سٹوری ہوتی ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ یہاں جا کے، جیسے ابھی آپ کچھ وہ فرما رہے تھے نا کہ اس طرح کے گناہوں میں لوگ بڑھتے جا رہے ہیں، ان لوگوں کے انجام کی سٹوریاں سنیں۔ یہ جو بڑھتے ہیں بے حیائی کے کاموں میں، تو وہ بڑھتے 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 ایک وقت آتا ہے کہ اپنے آپ سے بیزار ہو جاتے ہیں، یعنی کہ
कहीं तो जाकर इख्तिताम होगा, लेकिन इख्तिताम नहीं होता, सुकून नहीं मिलता। फिर ये अच्छा, ये भी फिर जुल्म की तरफ बढ़ते हैं। जब यहाँ से बढ़ते हैं तो फिर कोई कत्ल देखना इनको अच्छा लग रहा है, तो किसी की तकलीफ से लज्जत, यानी कि सेल्फ सेटिस्फेक्शन का लेवल इतना इनका बिगड़ जाता है कि फिर जी कोई रोए, कोई तकलीफ में आए तो फिर ये अपने आप पर जुल्म करते हैं, ना जाने क्या क्या करते हैं। तो अल्लाह पाक हमें महफूज फरमाए। और इसी स्टोरी को थोड़ा सा हम और आगे देखें तो फिर मरवान भी बना, मरवान के बाद उसका बेटा अब्दुल मलिक जो है वो अमीर बना। अब इसके साथ भी बड़ी अजीब बात है, ये जब बादशाह बना तो उससे पहले बड़ा नेक था, जाहिद था, इबादत गुजार था, बल्कि इसके बारे में लिखा है कि ये सजीदा उम्मे दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की खिदमत में हाजिर हुआ करता था। बड़ी नेक पारसा थी, क्योंकि अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बाद में हिजरत करके इन इलाकों में तशरीफ ले गए थे और बड़ा ज़बरदस्त इनकी पर्सनैलिटी है। तो उम्मे दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास ये रहा करता था, हाजिरी दिया करता था, सीखता था। लेकिन जैसे ही ये बादशाह बना और इसके पास इमारत आई, उसके बाद की इसके वाक़यात पढ़ लें तो बड़े अजीब व गरीब वाक़यात हैं। तो अल्लाह पाक हमें दौलत, शोहरत और अथॉरिटी, इन तीनों की जो बुराई है उससे अल्लाह पाक हमें महफूज फरमाए। और अगर इसकी हम हिस्ट्री देखें तो फिर बड़ी तवील है। अस्तगफिरुल्लाह। मुख्तार सकफी काम तो बहुत बड़ा किया मगर अंजाम बहुत बुरा हुआ, क्या हुआ ऐसा उसके साथ? अल्लाह अकबर, ये फिर एक और ट्विस्ट है। अगर इसी हालत में इसका इंतकाल हो जाता ईमान के साथ तो आज इसको हम सलाम कर रहे होते, लेकिन इसके अंदर गुरूर, तकब्बुर और कुछ चीजें ऐसी आई कि माद अल्लाह इसने नबूवत का दावा कर दिया। और जो मुसलमान होने के बाद कुफ्र की तरफ चला जाए तो वो काफिर असली से भी ज्यादा बुरा हो जाता है, मुर्तद का उस पर हुक्म होता है। तो इसने यूं कहना शुरू कर दिया कि मेरे पास जो है वो फरिश्ता आता है, मुझ पर वही नाजिल होती है और मैं अल्लाह का नबी हूँ, मैं मबऊस किया गया हूँ। तो माज़ अल्लाह फिर अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, क्योंकि वहाँ पर हरमैन शरीफैन में वो थे, उन्होंने फिर मुख्तार सकफी के खिलाफ लश्कर भेजा और इसका अंजाम भी बहुत बुरा हुआ। यानी कि अल्लाह पाक की खुफिया तदबीर से इससे बड़ी मिसाल और क्या मिलेगी, यानी कि कहाँ से चला और अंजाम जो है वो कितना बुरा हुआ। इसीलिए हदीस पाक जो है कि इन्नमल अअमालु बिल खवातीम, कि अंजाम और जो एंड है, ऑल इज वेल इफ एंड इज वेल, ये है वो पॉइंट कि जहाँ पर बड़े बड़े औलिया किराम थर थर कांपा करते थे, अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ मांगे, या अल्लाह हमारा ईमान सलामत रहे, मरते वक्त जो है वो कलमा नसीब हो। क्योंकि सारी जिंदगी किसी ने बहुत ही अच्छे अमाल किए, आखिर में अगर ईमान सलब हो गया तो चला गया। और अगर सारी जिंदगी कुफ्र में गुजरा, एक सहाबी का वो वाक़या ना कि जंग के दौरान ही मुसलमान हुए, अब मुसलमान हुए और यहाँ पर जाकर जान कुर्बान कर दी, शहीद हो गए। अब उस दौरान क्या नमाज, क्या रोजा, क्या रमजान, क्या ज़कात, कुछ भी नहीं। लेकिन चूंकि अंजाम जो है वो सहाबियत पर हुआ तो कयामत तक के सारे औलिया मिलकर भी उनकी शान को नहीं पहुंच सकते। तो एंड और इख्तिताम, ये बड़ा इंपॉर्टेंट हुआ। नाज़रीन, ये बहुत कमाल का पैगाम है, समझ लीजिए हमारे इन तमाम सिलसिलों का हम भी एंड करने जा रहे हैं। तो जिंदगी का जो असल इख्तिताम है ना, अगर वो ईमान के साथ है तो फिर ही सारे अमाल का आरामद है। यानी यूं समझिए कि ईमान जो है हमारा पासपोर्ट है, पासपोर्ट होगा तो जन्नत का वीजा लगेगा ना। आपके पास पासपोर्ट ही नहीं है और आप अल्लाह ना करे बगैर ईमान के दुनिया से जाते तो फिर सारे हज, उम्रे, इबादतें ये सब नल एंड वाइड हो जाती हैं। अल्लाह पाक से बार बार ईमान की सलामती मांगे, अल्लाह की खुफिया तदबीर से डरे। कुछ लोगों को शायद ये एहसास ही नहीं है कि ईमान भी छिन सकता। देखे ना, इतना शानदार काम करने वाला, उसका अंजाम क्या हुआ कि वो ईमान पर ना गया दुनिया से। तो यहाँ ये भी एक बात सीखने को मिल रही है कि अगर आप बहुत अच्छे काम कर भी रहे हैं तो ये भी इस बात की दलील नहीं है कि ईमान पर खात्मा होगा। हमें खौफ रखना है। अच्छा, ये खौफ सिर्फ हम कह, कुछ लोग कहते हैं ये कहां से ले आई ये बात कि ईमान भी छिन सकता है और ईमान के खात्मे का भी खौफ होना चाहिए कि ईमान पर खात्मा होगा कि नहीं। देखिए, नबी पाक अलैहिस्सलाम की दुआ है, हाँ हदीस में भी दुआएं मौजूद है, या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, ऐ दिलों को फेरने वाले मेरे दिल को अपने दीन पर साबित कदमी अता फरमा। नाज़रीन, ये कौन कह रहा है कि जिनके सदके में ईमान मिला है? हम कहते हैं ना, तेरे सदके में आका सारे जहां को दीन मिला। जिन नबी पाक के सदके दीन मिला वो दुआ करने के अल्लाह मेरे दिल को सलामत रखिए, हमारी तालीम के लिए। अच्छा, सिर्फ नबी पाक नहीं, सहाबा इकराम ये दुआएं किया करते खुद। सुभान अल्लाह, पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी, कितना बड़ा नाम है। वो पता है क्या कहते हैं? कहते हैं आज ईद का दिन है, ईद का दिन है। अब्दुल कादिर के लिए ईद का दिन वो होगा जब अपना ईमान सलामत लेकर दुनिया से जाएगा। अब मैं आप सबसे पूछना चाहता हूं कि क्या हमें कभी फिक्र हुई है कि मेरा ईमान सलामत रहेगा कि नहीं? हमें अपनी गाड़ी सलामत रखने की, अपना मोबाइल सलामत रखने की, अपने पैसे सलामत रखने की फिक्र है। ख्याल भी रखते हैं, ज्यादा हो तो गार्ड रखते हैं, लॉक रखते हैं। कभी ईमान सिक्योर रहे इसके बारे में सोचा? तो नाज़रीन, ये भी गौर करना होगा कि वो कौन से आमाल हैं जिसकी वजह से ईमान छिन सकता है। उसमें यकीनन ज़बान की लग़्ज़िशें भी हैं, बदआमालियां भी हैं, अल्लाह की नाफरमानियां भी हैं। हम मुसलमान, हमारी एक बाउंड्री है, हम उस बाउंड्री से बाहर नहीं निकल सकते। कुछ कॉमेडियन या कॉमेडी के जरिए जो है मुंह से ऐसे जुमले निकाल देते हैं कि बंदे का ईमान चला जाता है। कुछ जनाब दोस्तों के साथ मजाक मस्ती हो रही होती है जिसमें जन्नत का भी मजाक हो रहा है, दोज़ख के बारे में बात हो रही है, अल्लाह और फरिश्तों के बारे में। हमारी औकात नहीं है, हमारी ज़बान को हमें एक लगाम देनी है। तो ज़बान की बेहतियातियां भी, बल्कि उलमा ने यह भी लिखा कि गुनाहों की कसरत, जिनकी आदत होती है ना, वो गुनाह करते करते दिल सियाह हो जाता है और डर है कि
ان کا ایمان پر خاتمہ نہ ہو. اسد بھائی میں چاہوں گا آخر میں آپ بھی کچھ ایسے طریقہ بتائیں ہمیں کہ ہم اپنے ایمان کی حفاظت کیسے کر سکیں اور اسپیشلی کن کاموں سے بچیں کہ جو ایمان کے برباد ہونے کا سبب بن سکتے ہیں. دیکھیے بہت ساری چیزیں ہیں. ویسے تو جیسے آپ نے کہا کہ گناہ ایمان کی بربادی کا سبب ہو سکتا ہے. اب اس میں غیبت کے بارے میں کچھ اسپیشل واقعات ہیں, اسی طرح بدکاری کے بارے میں, شراب کے بارے میں ہے, برے خاتمے کے جو اسباب ہیں اس کے اندر حسد کو, اسی طرح مسلمانوں کے بارے میں دل میں چھپی ہوئی دشمنی رکھنا, اسی طرح ماں باپ کی نافرمانی ہے ان کی ہے. پھر جو بے ادبی ہے یہ بھی بہت بڑا سبب ہے. یعنی کہ انبیاء, اولیاء, صحابہ, تمام اہل بیت کرام کی جو تعظیم اور تکریم ہے نا, آپ نے دیکھا ہے کہ جو بے ادب ہوتا ہے نا وہ باغی ہو جاتا ہے. جو با ادب ہے وہ باغی نہیں ہوتا, وہ گناہگار ہو سکتا ہے لیکن باغی نہیں ہوتا. تو یہ جو عدم تعظیم والا فیکٹر ہے نا, اور اس پہ بھی بڑی بے باکی ہے آج کل. تو معاذ اللہ بزرگوں کے بارے میں تو صحابہ کے جس کو دیکھو سوچتا ہی نہیں نا بات کرنے سے پہلے, ہر بندہ انٹرپریٹیشن اپنی طرف سے کر رہا ہوتا ہے. اور پھر بعض اوقات ایسے دوست ہوتے ہیں جس کے ساتھ بیٹھ کے ایسے گپ شپ لگ رہی ہوتی ہے قرآن اور حدیث کے بارے میں جیسے بہت بڑے عالم بیٹھے. تو یہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ادب کا دامن ہم نہ چھوڑیں, اور سب باتوں کی ایک ہی بات ہے کہ اللہ کی ہر طرح کی نافرمانی سے ہم اپنے آپ کو محفوظ رکھیں, اور اللہ عز و جل کی خفیہ تدبیر سے ڈرنا اور ایمان کی حفاظت کی فکر کرنا, یہ ایمان کی حفاظت کے لیے ایک سبب ہے. دعا کرتے رہیں. اس کے لیے امیر علیہ سنت کا بڑا زبردست رسالہ ہے مکتبۃ المدینہ کا, برے خاتمے کے اسباب. یعنی کہ یوں سمجھے کہ کلیکٹیولی ایک جگہ پر برے خاتمے سے بچنے کے جو اسباب ہیں ان کا بیان, اور اتنے عبرت ناک اس میں واقعات ہیں کہ وہ پڑھنے کے بعد واقعی انسان جو اس طرف سوچنے پہ مجبور. ناظرین یہ بہت زبردست ہماری بکلیٹ کی طرف توجہ دلائی گئی ہے, برے خاتمے کے اسباب. پلیز اسے دیکھیے, اس کتاب کو پڑھیے. وہ اسباب لکھیں حدیثوں کے ذریعے کہ جس کے ذریعے خاتمہ ہمارا جو برا ہو سکتا ہے. ہم سب چاہتے ہیں نا کہ ہمارا خاتمہ اچھا ہو, تو ہمیں پہلے پتہ تو چلے کہ کن چیزوں سے برا خاتمہ ہو سکتا ہے تاکہ ان سے بچیں. اور امیر علیہ سنت وہ عظیم ہستی ہیں آج کے دور میں جو ہمیں بار بار ایمان کی سلامتی کا درس دیتے ہیں. آپ امیر علیہ سنت کے اشعار پڑھیں تو اس میں آپ کو جا بجا ایمان کی سلامتی کی بات ملے گی, خوف ملے گا, اور احساس پیدا کرنے والے اشعار ہیں. بڑا پیارا شعر ہے نا کہ خدایا برے خاتمے سے بچانا, پڑھوں کلمہ جب نکلے دم یا الہی, مسلمان ہے عطار تیری عطا سے, ہو ایمان پر خاتمہ یا الہی. ہم انہی اشعار پر, انہی دعاؤں پر اپنے سلسلے کو ختم کرتے ہیں. دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کے ایمانوں کی حفاظت فرمائے, اور ایمان کے ساتھ, عافیت کے ساتھ, کلمے والی اور کاش مدینے والی, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی دید والی ہمیں موت نصیب ہو, جنت البقیع مدفن نصیب ہو, اور جنت الفردوس میں نبی پاک اور اہل بیت اطہار کا ساتھ نصیب ہو. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تقریباً اب آج ہمارے آلموسٹ 10 سلسلے مکمل ہوئے. اپنے فیڈ بیک بھی ہمیں دیجیے گا, انشاءاللہ پھر کسی سلسلے میں ملاقات ہوگی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.